अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा जनाब माइक पॉम्पियो ने मुलाकात की और दोनों मुल्कों के माबैन कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात और ताज़ा तरीन आलमी और इलाक़ाई सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया। कतर वर्ल्ड कप फुटबॉल 2022 के आगाज में एग्जैक्टली 2 साल रह गए हैं और एक शानदार और तारीखी इवेंट का काउंटडाउन शुरू हो गया है। और सदारती इलेक्शन के रिजल्ट को गलत ठहराने के लिए सदर ट्रंप की अनथक कोशिशें जारी हैं, जबकि जो बाइडेन अपनी इंतजामिया की तश्कील और मुल्क की इकॉनमी को बहाल करने के लिए कोशिशों में मसरूफ हैं। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा जनाब माइक पॉम्पियो ने पर्ल पैलेस में मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के ज़राए के अलावा ख़ित्ते और दुनिया के ताज़ा तरीन हालात का जायज़ा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा जनाब माइक पॉम्पियो के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात, खलीजी बहरान और इलाके के हालात, बिलखुसूस लुबनान और इराक की सूरत-ए-हाल पर बातचीत की गई। कतर ने एक बार फिर कहा है कि अफ़गान अवाम के तईं उसकी हिमायत और सपोर्ट जारी रहेगी ताकि कौमी इत्तेहाद मजबूत हो और एक ऐसा पायदार और जामे अमन मुआहिदा हो सके जिसके नतीजे में अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम लौट आए। इन ख्यालात का इजहार नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने सिक्योरिटी काउंसिल के एक आला सतही वर्चुअल सेशन के दौरान किया। इस जलसे का उन्वान था अफगानिस्तान में अमन के अमल की तक़वियत के लिए सलामती काउंसिल क्या कर सकती है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग की रोकथाम की कौमी कमेटी ने सेशन कोर्ट के उस फैसले की तारीफ की है जिसमें 2 पाकिस्तानी निजात अफराद के खिलाफ इंसानी तिजारत के एक मुकदमे में फैसला सुनाया गया है। इस फैसले को इंसाफ की जीत करार दिया गया है। अदालत ने इन पाकिस्तानी बाशिंदों को 2 घरेलू मुलाजिमीन के खिलाफ जुर्म का मुर्तकिब करार दिया है। ये जुर्म इंसानी तिजारत की रोकथाम के लिए बनाए गए कवानीन के ज़ुमरे में आता है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 75वें सेशन की ज़ेली छठी कानूनी कमेटी ने कतर की जानिब से पेश करदा उस करारदाद को बिल-इत्तिफ़ाक़ मंजूर कर लिया है जिसमें कतर में बेस्ड तंजीम GDA यानी ग्लोबल ड्राईलैंड अलायंस को मुबस्सिर या ऑब्जर्वर का दर्जा दे दिया गया है। इस करारदाद को कमेटी की मंजूरी से पहले 49 ममालिक तस्लीम कर चुके थे और ये इस कमेटी में पेश की जाने वाली किसी भी करारदाद के हक में सबसे बड़ी तादाद है, जिससे कतर की कामयाब सिफारतकारी और अक़वाम मुत्तहिदा में उसकी कद्र व मंजिलत का अंदाज़ा होता है। आज 21 नवंबर 2020 है और यही वो तारीख है जब 2 साल बाद 2022 में आलमी कप फुटबॉल का इफ्तिताह कतर में होगा, जो मशरिक़ वुस्ता और अरब दुनिया में अपनी नौइयत का पहला इवेंट होगा। इस मौके पर मंसूबों और विरसे की सुप्रीम कमेटी के जनरल सेक्रेटरी जनाब हसन अज़वादी ने कहा कि कतर बड़े-बड़े आलमी इवेंट की मेज़बानी करके अपनी सलाहियतें मनवा चुका है और सन 2022 में तारीख का शानदार तरीन वर्ल्ड कप पेश करेगा। अब जबकि वर्ल्ड कप फुटबॉल को 2 साल रह गए हैं, तमाम तैयारियां अपने टाइम फ्रेम के मुताबिक आगे बढ़ रही हैं और काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ये एक ऐसा इवेंट होगा जिसके असरात पूरे खित्ते में महसूस किए जाएंगे।
سفارتکاری اور اسپورٹس کے ساتھ ساتھ صحت کے شعبے میں بھی قطر کی کامیابیاں عروج پر ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کورونا کے مزید 186 کنفرمڈ پیشنٹس صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی تعداد 1,34,100 ہو گئی ہے۔ وزارت کے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ 19 کے 174 نئے معاملے بھی درج کیے گئے ہیں۔ دوسری جانب اس بیماری کی ویکسین کی تیاری کے حوالے سے بھی مثبت اشارے مل رہے ہیں اور توقع کی جا رہی ہے کہ جلد ہی یہ ویکسین مارکیٹ میں دستیاب ہوگی اور قطر ان اولین ملکوں میں ہے جن کو یہ ویکسین فراہم کی جائے گی، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ احتیاطی تدابیر میں کسی طرح کی سستی برتی جائے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ روس نے انٹرنیشنل سیکورٹی کونسل میں لیبیا میں سرگرم القانیات نامی مسلح گروپ پر پابندی کا مطالبہ کرنے والی ایک قرارداد کو ناکام بنا دیا ہے۔ اس گروپ کا سربراہ محمد القانی ہے اور یہ گروپ وفاقی لیبیائی حکومت کے حریف ریٹائرڈ جنرل حفتر کا حامی ہے اور اس پر ترہونہ شہر میں بھیانک جرائم کے ارتکاب کا الزام ہے، جن میں درجنوں افراد کا قتل شامل ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ نے مشرق وسطی میں امن عمل کے لیے اس کے موجودہ کوآرڈینیٹر نیکولائی ملادینوف کا نام لیبیا میں نئے ایلچی کے طور پر پیش کیا ہے۔ دریں اثنا اٹلی کی وزارت خارجہ نے لیبیائی فریقوں کے درمیان جاری مذاکرات کو بیرونی اور اندرونی مداخلتوں سے بچانے کی اپیل کی ہے۔ امریکہ کے صدارتی الیکشن میں ڈیموکریٹ امیدوار جو بائیڈن کی کامیابی کے اعلان کو آج 2 ہفتے مکمل ہو گئے ہیں، لیکن صدر ٹرمپ اب بھی انتخابی نتائج کو غلط ثابت کرنے کے لیے انتھک کوششیں کر رہے ہیں، البتہ انہیں اس ضمن میں ناکامیاں ہی مل رہی ہیں۔ صدر ٹرمپ کی پارٹی ریپبلکنز کے ان ممبران کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے جو صدر کے اعتراضات کو مسترد کر رہے ہیں۔ دوسری جانب نو منتخب صدر جو بائیڈن اپنی کابینہ کی تشکیل اور ملک کی اقتصادی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کوششوں میں مصروف ہیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ امریکہ کے وزیر خارجہ جناب مائک پومپیو نے ملاقات کی اور دونوں ملکوں کے مابین قائم اسٹریٹجک تعلقات اور تازہ ترین عالمی اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ قطر ورلڈ کپ فٹ بال 2022 کے آغاز میں ایگزیکٹلی 2 سال رہ گئے ہیں اور ایک شاندار اور تاریخی ایونٹ کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے اور صدارتی الیکشن کے رزلٹ کو غلط ٹھہرانے کے لیے صدر ٹرمپ کی انتھک کوششوں کو مزید ناکامیاں مل رہی ہیں، جبکہ جو بائیڈن اپنی انتظامیہ کی تشکیل اور اکانومی کو بحال کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی